बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामईन, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की किताब कुर्बे दीदार के पार्ट नंबर 16 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हरगिज़ तसव्वर कामिलुल कुल्ली विसाल ऐन बाइनश रसद हक़्क़ुल जमाल। ज़रूर बिल ज़रूर तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात ही कामिलुल कुल है और हकीकी विसाल का ज़रिया है, और साहिब तसव्वुर ही ज़ात किबरिया के ऐनुल ऐन पहुँच कर जमाल हक़ से शरफ़ याब होता है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हर के दीवाना शवद बा ज़िक्र हक़ ज़ेर पायश अर्श व कुर्सी हर तबक। जो कोई अल्लाह ताला के ज़िक्र में दीवाना हो जाता है, यानी तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात में गर्क हो जाता है, तो उसका मुकाम इस कदर बढ़ जाता है कि अर्श व कुर्सी और 14 तबक सब उसके पाँव के नीचे आ जाते हैं। फ़िका खां और अफसाना गो तो बहुत हैं, लेकिन वो बातन और अहवाल मार्फत खुदावंदी से बेखबर हैं। यकीनन जो कोई बेखुदी में भी शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में होशियार रहता है, उसे मार्फत का मग़ज़ हासिल है। जो साहब तौफ़ीक बहक रफ़ीक और ऐन बैन दीदार इलाही का नज़ारा करने वाला है, और जो कोई राज़ इलाही से सही आगाह और बाएतबार है, उसकी आँखें अज़ल से अबद तक और दुनिया से उक़बा तक नूर ज़ात इलाही के मुशाहदात और दीदार में महव और बेदार हैं। गैर मासवा अल्लाह नामशरूआत बिद्दत और दुनियावी मोहब्बत से उसकी हज़ार बार इस्तग़फ़ार है। जिस शख्स की अज़ली आँखें यानी चश्मे बीना फैज़ फ़ज़ली के बाइस दीदार खुदावंदी से मुशर्रफ़ होकर बेदार हो जाएं, तो उसकी आँखें दीदार इलाही से हमेशा सैराब रहती हैं, यानी दीदार परवरदिगार से कभी बंद नहीं होती, न थकती हैं, न बहकती हैं, हमा वक्त दीदार में महव रहती हैं। बल्कि उस शख्स की आँखें रोशन आईना हैं जो दूसरों की भी रहनुमाई करती हैं। और ऐसा शख्स बरमला हक़ का इजहार करता है कि हक़ का छुपाना कुफ्र है और बातिल का इजहार दीन इस्लाम में शिरक है। अल्लाह हमें पनाह बख्शे। जानना चाहिए कि फ़कीर कामल की आखिर इंतहा क्या है। वाज़ेह हो कि फ़कीर कामल की इंतहा ये है कि उसका वजूद कुदरत इलाही का ऐसा आईनादार होता है कि उसकी हर हरकत में महज अल्लाह ताला की कुदरत कार फरमा होती है। उसका विरद वज़ाइफ बा कुदरतुल्लाह होता है। उसकी तिलावत बा कुदरतुल्लाह होती है। उसकी नमाज कुदरतुल्लाह से होती है। उसका ज़िक्र बा ज़िक्र कुदरतुल्लाह, उसका फ़िक्र बा फ़िक्र कुदरतुल्लाह, उसका मज़कूर बा मज़कूर कुदरतुल्लाह, उसका इल्हाम बा इल्हाम कुदरतुल्लाह, उसका हजूर बा हजूर कुदरतुल्लाह, उसका तसव्वुर बा तसव्वुर कुदरतुल्लाह, उसका तसर्रुफ़ बा तसव्वुर कुदरतुल्लाह, उसका राज बा राज कुदरतुल्लाह, उसकी नज़र बा नज़र कुदरतुल्लाह, उसका मुशाहदा बा मुशाहदा कुदरतुल्लाह, उसका नूर बा नूर कुदरतुल्लाह होता है। उसका इस्तग़राक़ फ़िल तौहीद तौहीद कुदरतुल्लाह होता है। उसका ज़िक्र ज़ुबान बा ज़िक्र ज़ुबान कुदरतुल्लाह, फ़ना फ़ी अल्लाह मा अल्लाह, उसका ज़िक्र रूह अज़ ज़िक्र रूह कुदरतुल्लाह, उसका फ़नाए नफ्स अज़ बका कुदरतुल्लाह, उसका सर अज़ सर कुदरतुल्लाह, उसका फैज़ अज़ फैज़ कुदरतुल्लाह, उसका फ़ज़ल अज़ फ़ज़ल कुदरतुल्लाह, और उसकी अता बा अता कुदरतुल्लाह होती है। चुनाचे उसके मज़कूरा तमाम अमूर महज अल्लाह ताला की कुदरत से रूनुमा होते हैं। इस तरह के जुमला मुरातब नूर इलाही के मुरातब हैं, और हर एक मुरातबा में साहिब मर्तबा को हज़ारहा नूर हासिल होता है, और वो साहिब हजूर और अहले वजूद मग़फ़ूर हो जाता है। अगरचे
خلق خدا سے پوشیدہ گمنام ہوتا ہے، لیکن 18,000 عالم میں نامور اور مشہور اور صاحب ظہور ہوتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، فقر از نور است، نور از نور شد، قلب قالب نور و جان مغفور شد۔ فقر نور سے ہے، نور اللہ کے نور سے ہوتا ہے، فقیر کا قلب قالب سب نور ہوتا ہے اور فقیر کی جان مغفور ہوتی ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، فقر سر از خدا اسرار راز، با حضوری قلب قالب با نماز۔ فقر خدا کے اسرار میں سے ایک سر اور راز ہے، اور فقیر ہمیشہ صاحب حضوری ہوتا ہے، اس کا قلب اور تمام جسم ہمیشہ نماز میں رہتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، گر ترا چشم است زین احوال بین، پنج را با پنج بردار و یقین۔ اگر تیری آنکھ چشم بینا ہے تو راز الہی کے ان حال و احوال کو دیکھ اور 5 نمازوں کو 5 وقت میں حق الیقین کے ساتھ ادا کر، یعنی نماز اور سجدہ سجود میں بھی دیدار پروردگار سے شرف یاب ہو۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہر طرف بینم ببینم ذات نور، قبلہ نورش سجدہ با جان شد حضور۔ میں تو جس طرف بھی دیکھتا ہوں اللہ کی ذات کا نور دیکھتا ہوں، اس کے نور کے قبلہ کو سجدہ کرتا ہوں اور جان کے ساتھ اس کے حضور میں حاضر رہتا ہوں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، دل ترا رفتہ است با خطرات گاہ، با ادب در سجدہ بر قبلہ نگاہ۔ اگر تیرا دل خطرات یعنی نفسانی شیطانی وسوسوں کا گھر ہے تو ادب کے ساتھ سجدہ سجود کرنا اور قبلہ رخ ہونا کس کام کا؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، در عبادت سجدہ دل تو کہ ربود، عارفاں رو قبلہ دل با حق نمود۔ جب تو عبادت اور سجدہ سجود میں ہوتا ہے تو تیرا دل اللہ کے حضور کیوں نہیں ہوتا؟ جب عارفین قبلہ رخ ہو کر عبادت کرتے ہیں تو ان کا دل اللہ کے حضور ہوتا ہے۔ یا الہی زندگی با نماز عطا فرما اور نماز میں راز عطا فرما۔ جس نمازی شخص کا دل با نیاز ہے وہ اللہ تعالیٰ کے تصور حضور میں ہم راز ہے اور حق برحق اور صاحب ذکر ہے۔ جان لے کہ فقیر ولی اللہ، اولیاء اللہ، عارف با اللہ، کامل کل، جامع الجمیت، کل القلید قادری چند ایک باتوں سے پہچانا جاتا ہے۔ اول، اگرچہ خلقت کی نگاہ میں گدا ہو لیکن خالق کی نظر میں اغنیا ہوتا ہے۔ اگرچہ وہ مخلوق کے نزدیک رنجیدہ خاطر اہل رنج ہو لیکن خالق کے نزدیک وہ صاحب خزائن الہی اور صاحب گنج ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے خزینے اور گنجینے عطا فرما کر لا یحتاج کر دیتا ہے۔ خلقت کے نزدیک وہ اہل سوال ہوتا ہے لیکن خالق کے نزدیک وہ عارف با اللہ، ولی اللہ اور با قرب وصال ہوتا ہے۔ وہ مخلوق کے نزدیک جاہل ہوتا ہے لیکن خالق کے نزدیک عالم و فاضل، فیض بخش اور نافع المسلمین ہوتا ہے۔ اور جاہل اسے کہتے ہیں جو علم اور صاحب علم عالم کے مخالف ہو۔ وہ مخلوق کے نزدیک اہل تقلید ہوتا ہے لیکن خالق کے نزدیک فنا فی اللہ اور فنا فی التوحید ہوتا ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی کتاب کے پارٹ نمبر 17 کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔